खूबसूरत निजामत फरमा रहे हैं नकब हिंदुस्तान बड़े भाई जनाब हज़रत मौलाना असद रहमानी साहब और जिनकी तवज्जो से मेरी हाजिरी जनाब हज़रत मौलाना फरमान रहीमी साहब और जनाब हज़रत कारी अम्मा साहब का बरकatuh मुरादिया तशरीफ फरमा जनाब हज़रत मौलाना अहबाब साहब जनाब हज़रत कारी अब्दुल्ला साहब बड़े भाई जनाब हज़रत कारी नदीम हासिन साहब और तमाम हज़रात आइए सीधे सीधे सदर मोहतरम की इजाज़त चाहते हुए एक मतला और चर्चे से पीछे की सफर का आगाज करता हूँ हाजिर करता हूँ एक नया कलाम तकरीबन एक दो ही जगह पढ़ा हुआ हाजिर करता हूँ कि जाकर तो जरा देखो जाकर तो जरा देखो एक बार मदीने में के जाकर तो जरा देखो एक बार मदीने में जाकर तो जरा देखो एक बार मदीने में जाकर तो जरा देखो एक बार मदीने में बातें शिफा में शक बातें शिफा में शक बीमार मदीने में बातें शिफा में शक बीमार मदीने जाकर तो जरा देखो एक बार मदीने में उसे भी बातें शिफा में शक बीमार मदीने में के बसते हैं जो तैबा में पूछो तो जरा उनसे बसते हैं जो तैबा में पूछो तो जरा उनसे किस तरह बरसते हैं किस तरह बरसते हैं अनवार मदीने किस तरह मेरी और आपकी जिंदगी यूं ही तमाम हो मेरी और आपकी जिंदगी यूं ही तमाम हो मक्के में सुबह हो तो मदीने में शाम हो आमीन तो कह दो आमीन में कोई जीएसटी नहीं लगती हाँ लगते जाते तो जरा देखो एक बार मदीने में बातें शिफा पे शक बीमार मदीने में कैसे भी वहीं पे हो और दिन भी गुजर जाए सहरी भी वहीं पे हो और दिन भी गुजर जाए
भी मैसर हो, हमको भी मैसर हो, इफ्तार मदीने में हमको। यहाँ बहुत सारे लोग खड़े हैं, गुजारिश है कि मस्जिद में आके बैठ जाएं, सवाब कई गुना मिलेगा। आ जाए भाई माशाल्लाह, इधर जगह खाली है, इस जगह को पूरी कर ले। आ जाए भाई, अल्लाह के वास्ते बैठ जाए माशाल्लाह, बहुत सारी जगह खाली है, अंदर मस्जिद में जगह खाली है, वहाँ आप खड़े होकर भीड़ न लगाएं, बैठ जाएं। और चूंकि नात पढ़ी जा रही है, इस महफिल में अल्लाह की रहमत और सकीनत नाजिल हो रही है, इसलिए आप अल्लाह की इस रहमत में आकर के बैठ जाएं, ताकि अल्लाह की रहमत आप सबको ढांप ले। पढ़िएगा माशाल्लाह। हमको भी मैसर हो, इफ्तार मदीने में जाकर तो जरा देखो, एक बार मदीने में। शेर में बतौर खास तो मुलाजा फरमाने कि जब होगा मेरा जाना सरकार के रोजे पर, जब होगा मेरा जाना सरकार के रोजे पर, आका को सुनाऊंगा, आका को सुनाऊंगा अशआर मदीने में। आका आका सुभान अल्लाह, एक बार बड़े आवाज से कह दीजिए सुभान अल्लाह। आका आका को सुनाऊंगा अशआर मदीने में, जाकर तो जरा देखो, एक बार मदीने में। कि मुद्दत से तमन्ना है हमजा के भी दिल की ये, मुद्दत से तमन्ना है हमजा के भी दिल की ये, काश गुजारो दिन, काश गुजारो दिन, काश गुजारो दिन। ये आप इस तरह ये मत डालें, माला डाल दें या माल डाल दें, लेकिन ये मत डालें। जब ये पढ़ते हैं तो मुंह में गिर सकता है और वो हलक में जा सकता है, इससे नुकसान हो सकता है। इसलिए आप माल लेके आए या माला लेके आए, और माल देना भी नाते में भी पढ़ते वक्त सुन्नत है। मैं आपको बता दूं, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा जब हुजूर के सामने अरे वाह माशाल्लाह, मैं अर्ज कर रहा था कि हुजूर के सहाबा जब हुजूर के सामने नात पढ़ते थे तो हुजूर उनको इनाम दिया करते थे, इसलिए इनाम देना भी सुन्नत रसूल है। इस सुन्नत का भी ख्याल है। बढ़िया माशाल्लाह। जाके तो जरा देखो, एक बार मदीने में, मुद्दत से तमन्ना है हमजा के भी दिल की ये,
کاش گزارو دن دو چار مدینے میں، کاش گزارو دن دو چار مدینے میں۔ جناب حضرت مولانا فرمان رحیم صاحب کی فرمائش مطلع حاضر کرتا ہوں بطور خاص۔ ایک بار پورا من مات روٹی کہہ سبحان اللہ۔ کہ در رسول پہ، کہ در رسول پہ جاؤں گا چشم نم لے کر، کہ در رسول پہ جاؤں گا چشم نم لے کر، وہاں سے لوٹوں گا سرکار کا کرم لے کر، کہ در رسول پہ جاؤں گا چشم نم لے کر، وہاں سے لوٹوں گا سرکار کا کرم لے کر، کہ خدا کے بعد ہے، کہ خدا کے بعد ہے رتبہ نبی رحمت کا، کہ خدا کے بعد ہے رتبہ نبی رحمت کا، کبھی نہ آئے گا ان سا کوئی جنم لے کر، کبھی نہ آئے گا ان سا کوئی جنم لے کر، کہ نبی کے روزے پہ، کہ نبی کے روزے پہ جب میری حاضری ہوگی، کہ نبی کے روزے پہ جب میری حاضری ہوگی، لکھوں گا نعت شہیدی وہی قلم لے کر، لکھوں گا نعت شہیدی وہی قلم لے کر، کہ ادب سے آتے ہیں جبریل آپ کے در پر، کہ ادب سے آتے ہیں جبریل آپ کے در پر، خدا پاک کا پیغام محترم لے کر، خدا پاک کا پیغام محترم لے کر، کہ مصطفیٰ کی، کہ مصطفیٰ کی نعت کوئی سنت حسان ہے، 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 خلد میں، ہاں خلد میں جانے کا میرے پاس یہ سامان ہے۔ نعرہ تکبیر، حمزہ ایاز بجنانی، حمزہ ایاز بجنانی، تعلیمی بیداری کانفرنس، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ارے واہ بہت خوب۔ کہ مصطفیٰ کی نعت کوئی سنت حسان ہے، مصطفیٰ کی نعت کوئی شعر بطور خاص، کہ سب سے اعلیٰ بس خدا پاک کا فرمان ہے،
کہ سب سے آلہ بس خدائے پاک کا فرمان ہے سب سے آلہ بس خدائے پاک کا فرمان ہے سب سے آلہ بس خدائے پاک کا فرمان ہے سب سے آلہ بس خدا پاک کا فرمان ہے آپ کی تعریف میں نازل ہوا قرآن ہے حمزہ یاد نعرہ تکبیر مدرسہ علوم یہی عظمت قرآن کتنی محبتوں سے نوازا ہے آپ نے اللہ آپ کو اس بچے کو قبول فرمائے کہہ تو آمین میں تو آمین ہی اللہ کرم آپ سے بات پڑھیے بھائی حمزہ زندہ باد کہ مصطفیٰ کی نعت کوئی سنت حسان ہے بہت ہی پیارا شعر سماعت ہے مولوی اظہر صاحب ندیم بھائی قاری عبداللہ صاحب حاضر کرتا ہوں کہ مصطفیٰ کی نعت کوئی شاعروں اشعار کہنا سوچ کر کہ شاعروں اشعار کہنا سوچ کر 100 بار تم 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 نعت کوئی آپ کی اتنی کہاں آسان ہے نعت کوئی آپ کی اتنی کہاں آسان ہے مصطفیٰ کی نعت کوئی سنت حسان ہے